वादी कश्मीर में अगरचे मुख्तलिफ मेवा जात तैयार किए जाते हैं, वही अगर हम चेरी, जिसको हम कश्मीरी में गिलास बोलते हैं, वो भी अपने आप में एक अलग अहमियत रखता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो उसको पसंद करते हैं, क्योंकि इसके अपने फ़ायदे होते हैं, सेहत के लिए अच्छा होता है, बहुत सारी इसकी किस्में होती हैं। ऐसे में हम अभी शालीमार में मौजूद है, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है तैयारियाँ हो रही है, क्योंकि आप जानते हैं कि चेरी का जो है सीज़न शुरू हो चुका है। जी हाँ, जैसे कि आप जानते हैं वादी कश्मीर में अब चेरी का सीज़न जो है शुरू हो चुका है, और यहाँ के जो किसान हैं वो चेरी को उतारने का काम कर रहे हैं और उनकी पैकिंग कर रहे हैं। ऐसे में आप जानते हैं 2024 के पहले से ही हम शुरुआत की बात करें, बारिशें हुई, उसके बाद अगर हम आज की बात करें तो आज शदीद गर्मी बढ़ रही है, तो क्या कुछ है चेरी पे, क्या कुछ असरात पड़े हैं वो हम देखेंगे, या कुछ असर पड़ा भी है या नहीं वो हम आप तक पहुंचाएंगे। ऐसे में हमारे साथ मौजूद है कुछ लोग जो कि इसी चेरी का कारोबार करते हैं और इसी से अपना रोज़गार हासिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तो गॉडस पनुना मिशना उमर आजम भट्ट। आप बताइए कि जैसा कि आप जानते हैं चेरी का सीज़न जो है वो शुरू हो चुका है, आज मुतल्लिक इसके बारे में आप बताइए। चेरी का सीज़न स्टार्ट हो चुका है आज से 5 दिन पहले, लगभग 7 दिन पहले हमने पहला लॉट जो मंडी में भेजा था। उस टाइम रेट आ रही थी 150, 170, 160। अभी जो आहिस्ता आहिस्ता माल जाने लगा है, अब मतलब ज़्यादा जा रहा है मंडियों में, तो रेट थोड़े डाउन हो गए। आज से 10 साल की बात अगर मैं करता हूँ, 10 साल पीछे की बात कर रहा हूँ, जो रेट हमको उस टाइम मिलता था उससे कम रेट इस टाइम में मिलता है। खर्चे हमारे बढ़ गए, रेट घट गया जी। तो क्या कुछ है, मतलब आप जब यहाँ पे पैक कर रहे हैं ना, तो आप ये पैक करके कहाँ भेजने वाले हैं? श्रीनगर फ्रूट मंडी। श्रीनगर फ्रूट मंडी में हमारा माल जाता है। आज शाम को गाड़ी आएगी, हम उसको चालान बना के देंगे, इतने डब्बे हैं, 1 नंबर माल इतना है, 2 नंबर माल इतना है, तो जाएगा श्रीनगर। कल 11 बजे हमको खरीदी मिलेगी कि मतलब उठाव कैसा है, माल का उठाव कैसा है, कि माल किस रेट पे आपका गया है। तो कितनी किस्में कितने हैं इसमें वैराइटीज़ है। सबसे पहले हमको वैरायटी आती है पहला, जिसको हम अव्वल नंबर बोलते हैं, वो सबसे पहले तैयार होता है। वो ज़्यादा मीठा नहीं होता है, वो पानी जैसा होता है, उसमें ज़्यादा मिठास होती नहीं है। जो लास्ट वैरायटी हमारी आती है वो होगी मिश्री, वो सबसे टेस्टी वैरायटी है और सबसे ज़्यादा मतलब उसका जो टेस्ट है वो सबसे ज़्यादा मिश्री में आता है टेस्ट। इस वक्त जो वैरायटी हम उतार रहे हैं इसका नाम है मखमली, ये हमारी ट्रेडिशनल वैरायटी है। और इस वक्त जो वैरायटियाँ उतर रही है उसमें एक वैरायटी इटली भी आती है, जो इस वक्त मतलब हम हार्वेस्ट कर रहे हैं। तो कब से आप ये कर रहे हैं ये उतारने का काम चेरी का? मुझे हो गए लगभग 9 साल इस काम में। अच्छा, जी, इसी काम में मैं सेब का काम भी करता हूँ, ये चेरी का काम, मतलब चेरी मेवे का काम ही करता हूँ। मेवे इसमें जितने भी आते हैं यही काम करता हूँ। हमने बहुत से पूछा तो उनका ये कुछ कहना था कि मौसम की वजह से इस साल बहुत ज़्यादा बदलाव देखने को मिला इसकी पैदावार। जी, इसमें मसला एक हुआ, जो ही फुल ब्लूम था, चाहे चेरी का था या एप्पल का था या पियर का था, जो भी हमारे पास यहाँ पे कश्मीर की ट्रेडिशनल वैरायटीज़ है, उसमें उस टाइम फुल ब्लूम था। फिर 3 दिन तक लगातार जो बारिश हुई, उसमें हमारे जो हनी बीज होते हैं वो पॉलिनाइजर्स होते हैं, पॉलिनेशन के लिए वो निकलते हैं, वो निकल नहीं पाई, इसलिए पॉलिनेशन ठीक नहीं हुई, तो हमारा मेवा उस टाइम फ्रूट सेट पूरा नहीं हुआ, फ्रूट सेट कम हो गया। अगर हम देखें बरकत पिछले सालों से और आज के साल, मतलब फ़ायदा हुआ कि नुकसान आपको लग रहा है कि? पिछले साल से मेवा बहुत कम है, अलबत्ता रेट इस साल एप्पल का ठीक ठाक होगा पिछले साल से ज़्यादा। चेरी का तो रेट आता ही नहीं है, चेरी का तो लगभग मैंने 2011 की और 12 की बात करूँगा, ये 1 kg वाला डब्बा मुझे अभी भी याद है, वो वट के मुझे अभी भी घर में है। 250 रुपीज़ मेरा 1 kg जाता था, 250 रुपीज़। यहाँ तक कि जो आज का ये 2024 की बात है, आज अगर हाईएस्ट रेट आएगी 150 रुपया आएगा। और ख़र्चा देखो, उस तब से तब मज़दूर लेता था 300 रुपया, 400 रुपया, 350 रुपया। आज वही लेबर लेती है 700 रुपया, 650, 600 से कम लेबर आता ही नहीं है। मतलब फर्क पड़ा है मौसम की वजह से भी, रेट में। और गवर्नमेंट जो है ना, इंडिया गवर्नमेंट, मतलब युस ति वुनकस गवर्नमेंट नसा छुन अकिस फार्मरस दिवान कहीं ति फायदा। यमन गछा यमन अस रेट करन फिक्स। अगर ये रेट करेंगे ना फिक्स, ये इनको सबसे पहले इनको भेजना था, जो इनकी टीमें होती है, यम मतलब तहकीकात करन, यमन अस तहकीकात करुन कि
یہ أکِس فارمرس کۭژاہ محنت چھِ لگان أمِس کوٗتاہ چھُ یُتھُے یہِ سرینگر یہِ ڈبہٕ چھُ واتان اَتھ کوٗتاہ خرچہٕ چھُ لگان اوٚتَس تام تَمہِ حساب اوس أمِس ریٹ فِکس کَرٕنۍ تَمہِ حساب گژھِ ہا پَتہٕ فارمرس تہِ گژھِ ہا سہوٗلیت پٲٹھۍ کہ مطلب جب ییٚمہِ ساتہٕ یہِ والان چھِ پَتہٕ چھِ یِم پیک کران اور کتنا سوزان خرچہ آتا ہے دیکھو اس میں کیا خرچہ آتا ہے ہم کو سب سے پہلے ہم کو نومبر یا دسمبر میں پروننگ کرتے آتا ہے وہ خرچہ پھر ہم کو نومبر میں یا دسمبر میں کرتے ہیں اس کو گڑائی پیڑوں کی زمین کھودتے ہیں سائڈ میں اس کے بعد ہم کھاد ڈالتے ہیں کھاد کا خرچہ آ گیا لیبر کا خرچہ آ گیا اس کے بعد ہماری اسٹارٹ ہوتی ہے اسپریئنگ چیری میں کم سے کم اگر کچھ نہیں 3 اسپرے کرتے ہیں ہم ایپل میں ہم لگ بھگ 11-12 سے اسپرے کرتے ہیں 11-12 13 بھی ہوتے ہیں 14 بھی ہوتے ہیں اگر کیلشیم کرنا پڑا 14 بھی ہوتے ہیں یہ ایپل کی بات کر رہا ہوں میں ایپل کا جتنا ہم کو خرچہ آتا ہے اس حساب سے ہماری پیٹی جانی چاہیے گورنمنٹ ریٹ فکس ہونا چاہیے کم سے کم 1500 روپیہ اتنا ہم کو خرچہ آتا ہے مگر کیا آتا ہے پھر بعد میں میرا پچھلے سال مال گیا سب سے ہائیسٹ ریٹ آئی 950 1000 روپیہ اب خرچہ دیکھو پہلے خرچہ تو بہت ہے اس میں اور جو ہمارا 2 نمبر جاتا ہے 2 نمبر 400 میں جاتا ہے یا 300 میں جاتا ہے یہ ہے ہو گئی 2023 کی بات 2022 میں ہم کو سارا نقصان ہو گیا 200 روپے میں پیٹی جاتی تھی 150 روپے میں اسٹور میں مال پڑا ہے اس وقت جو ہم کو ریٹ آتا تھا نا 2 نمبر کا اس وقت اسٹور میں مال کو آتا ہے پورے 17 kg 18 kg 600 روپے آتا ہے اس میں تو خرچہ اتنا اسٹور کا چڑھ گیا ہے اس کا وہ جو اسٹور میں اس وقت مال پڑا ہے نا ایپل اس میں کم سے کم وہ 1800 میں کریٹ جانا چاہیے خرچہ اتار کے مگر جاتا ہے 600 روپے میں 700 روپے میں اس میں چاہتا ہوں گورنمنٹ چاہے ایپل ہو چاہے پیئر ہو چاہے مطلب کوئی بھی ٹریڈیشنل فروٹ جو ہمارا کشمیر کا ہے کیازِ کہ امہِ سۭتۍ چھُ جناب محترم گژھان کٲم اگر نہ ہسا گورنمنٹ کانٛہہ ریٹ چھُ فکس کران زمیندارس پٮ۪ٹھ چھُ اثر پیوان اس کو بتا نہیں ملتا ہے بیچارے کو کھانا اس کو نصیب نہیں ہوتا ہے اسی پہ سب کچھ ہوتا ہے میں 8 سال سے 9 سال سے کام کر رہا ہوں میرے پاس کوئی گاڑی نہیں ہے اس وقت اگر مطلب گورنمنٹن آسہِ نا ریٹ فکس کرمٕژ ییٚمہِ حساب گورنمنٹ اگر ریٹ فکس آسہِ نا کرمٕژ جتنا میں کام کرتا ہوں نا مجھے ہونی چاہیے اپنی مرسیڈیز گاڑی جس حساب سے میں کام کرتا ہوں مثال کے طور پر اگر کیا ونان میں 4,000-5,000 پیٹ ژوٗنٛٹھۍ اگر تتھ گورنمنٹن ریٹ آسہِ اکھ فکس کٔرمٕژ سُہ چھُ گرا گژھان 300 پیٖٹ گرا گژھان 500 پیٖٹ گرا گژھان 800 پیٖٹ تتھ منٛز چھُ کینٛہہ آسہِ لاٹ گژھان پتہٕ عٲرض چھُ ونان ہیلو چون مال گوٚو آز یہِ اوس آز ایکسٹرا آرڈنری یہِ گوٚو 100 رۄپیس بیٚیہِ دۄہ ونان یتھ چھُ آز تھوڑا 2 نمبر رلہٕ یِہوے گوٚو 350 یہِ گوٚو 400 الگ الگ ریٹ اس میں آتا ہے اس میں آنا چاہیے الگ الگ ریٹ میں بتاؤں گا کیسے 1 نمبر جو مال ہوتا ہے اس میں یُس ایکسٹرا آرڈنری مال چھُ آسان تتھ گژھِ اصل ریٹ تتھ گژھِ واریاہ اصل ریٹ یُس 2 نمبر مال چھُ تتھ چھِ اَسہِ پاے اتھ یہِ لگہِ 400 رۄپیہِ پیٖٹ یہِ لگہِ 450 رۄپیہِ پیٖٹ اس میں بھی قسمیں ہوتی ہے جو 2 نمبر ہے نا کوئی زیادہ 2 نمبر ہوتا ہے کسی میں 1 داغ ہوتا ہے کسی میں 4 داغ ہوتے ہیں پتہٕ گوٚو تمہِ پتہٕ چھِ اَسہِ اکھ ویرایٹی اتھ نیران اتھ چھُ نیران 4 تاہ 5 تاہ تہٕ رول بیٚیہِ چھِ نیران 2 نمبر رول چھِ اَسہِ گژھان 500 تہِ 400 تہِ منٛزٕ چھِ گژھان 250 منٛزٕ چھِ گژھان 200 کرِ کیٛاہ فارمر مےٚ چھُ باسان اللہ تعالیٰ سٕنٛدٕے مےٚ گٔے 9 ؤری یہِ کٲم کران مےٚ چھُنہٕ وۄنۍ امہِ ورٲے مطلب آے یِوان بدل بِزنس ہٮ۪کہٕ نہٕ بہٕ کٔرِتھ کِہیٖنۍ مگر ییٚمہِ پٮ۪ٹھ تہِ چھُس نہٕ بہٕ تھوٚد ہٮ۪کان ؤتھِتھ کِہیٖنۍ مجھے اپنا گھر چلتا ہے مگر سیونگس نہیں ہوتے ہیں اپنا خرچہ چلتا ہے گھر والوں کا خرچہ چلتا ہے سیونگس روٹی سیونگس نہیں ہوتی ہے اگر یہ حساب سے مطلب بہٕ کٲم چھُس کران اگر میں 10,000 پیٹی کماتا ہوں سال میں یا چیری چھِ یہ کیا اگر بہٕ یِم ڈبس 500 یا 500 چھُس کران ؤریس کٲم اس وقت میں یہ مال پتہ ہے کہاں بیچتا ہوں یہ جو شالیمار گارڈن نہیں ہے آئس کریم والوں کو میں دیتا ہوں یہ آئس کریم والے بیچتے ہیں ٹورسٹ لوگوں کو مگر وہ مجھے اچھا خاصا ریٹ دیتے ہیں کم نہیں دیتے ہیں میون مقصد یوت گورنمنٹ گوٚژھ اتھ پٮ۪ٹھ کٲم کرُن تِم گژھن ریٹ فکس کرٕنۍ تِم گژھن وٕچھِنۍ گۄڈنیتھٕے تِم گژھن تحقیقات کرٕنۍ تِم گژھن اَسہِ سروے مطلب یہ سروے کرنی سروے اگر وہ کریں گے سروے کے بعد دیکھیں گے وہ کتنا خرچہ اس میں لگتا ہے